किसी दोस्त ने सवाल किया था कि साईं महबूब पीर हमें ये बताएं कि इस वक्त सखी सुल्तानुल आरफीन बुरहानुल वासिलीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का फैज़ कहाँ पर मौजूद है। सुल्तान बाहू को नबी करीम जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मजलिस खास में बुलाया है और सनद याफ्ता फ़कीर बनाया है और रूए ज़मीन की आरफों का बादशाह बनाया है। सुल्तानुल आरफीन, आरफों का बादशाह। अगर आप तनकीद की जरा इन्हें उतार दें थोड़ी देर के लिए ना, ये सोच लें कि मैं किसी पर एतराज और तनकीद नहीं करूंगा, मैं फना फिल्ला फकीर हूं, क्योंकि फना फिल्ला बकाबिला किसी पर तनकीद नहीं करता, एतराज नहीं करता। थोड़ी देर के लिए सोच लें कि मैं फकीर हूं और उस किताब का मुतालिया करें। नहीं टाइम मिलता मेरे बयानात को सुन ले, वही इरफान ही बयान कर रहा हूं, तो आपको पता चल जाएगा कि सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का सारा इल्म जो है वो किताब इरफान के अंदर माफूज नहीं है। इस फकीर को महबूब पीर का खिताब अता किया फकीर अब्दुल हमीद सरकार ने, और वो सुल्तानुल बाहू का जो फैज था, इल्म था, इल्म दावतुल कबूर था, वो इस फकीर को अता फरमाया। जो वो विलायत की कड़ी थी वो मुझ फकीर साईं महबूब पीर तक जड़ावाला शरीफ में पहुंची। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी दोस्त ने सवाल किया था कि साईं महबूब पीर हमें ये बताएं कि इस वक्त सखी सुल्तानुल आरफीन बुरहानुल वासिलीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का फैज़ कहाँ पर मौजूद है, किस आस्ताने पर हजरत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह का फैज़ जारी व सारी है। ये बड़ा ही अहम सवाल है, बड़ी ही इस पर इंशाअल्लाह ताला गहरी गुफ्तगू होगी। और सबसे पहले तो मैं ये बता दूं आप सबको कि सुल्तानुल आरफीन सखी सुल्तान बाहू हैं कौन, इनका बातनी मर्तबा और मुकाम क्या है। वैसे तो सारे हक बाहू के नाम को जानते हैं। अल्लाह पाक ने वातु इज़्ज़ु मंतशा का झंडा उनके मज़ारे पुर अनवार पर गाड़ दिया है, जो क़यामत तक के लिए कायम दायम हो चुका है। तो इनका जो बातनी मर्तबा है, हजरत सखी सुल्तान बाहू ने अपने एक रसाला लिखा जिसे रसाला रूही शरीफ कहा जाता है। तो रसाला रूही शरीफ के अंदर आप लिखते हैं कि ये मुझे इल्हाम अल्लाह ताला ने किया है, और इसमें आपने बताया कि अज़ल वाले दिन, ये वहदतुल वजूद को बयान किया कि अज़ल वाले दिन खुदा ताला ने जब निकाब मीम अहमदी ओढ़ा था, तो उस निकाब मीम अहमदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओढ़ने के बाद अल्लाह करीम ने अपने ऊपर जुनबश खाई। तो तौहीद बारी ताला से पाक 7 अरवाह मुकद्दसा वो तख्लीक हुई। सबसे पहले अल्लाह की वहदतुल वजूद में से, खुदा की ज़ात में से जो सबसे पहले हस्तियाँ जिन्होंने शान नज़ूल फरमाया, वो टोटल 7 मुकद्दस हस्तियाँ हैं। और फिर और भी अल्लाह ताला ने फिर अपनी ज़ात से फिर अंबिया को पैदा किया, औलिया को पैदा किया, फुकारा सूफिया को पैदा किया। इसी तरह अलग-अलग मरातब अता फरमाए, लेकिन फ़क्र के बादशाह बनाए 7 टोटल। हजरत सखी सुल्तान बाहू फरमाते हैं कि उनमें पहला जो रूए ज़मीन के फ़क्र का बेताज बादशाह है, जो पहली हस्ती मुकद्दसा है, वो मेरे और आपके महबूब नबी अहमद मुज्तबा रिसालत माब इज़्ज़त माब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्ते जिगर आपकी बेटी हज़रत सय्यदा तैयबा ताहिरा जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि ताला अलैहा है। ये अव्वल सुल्तानुल फ़ुक़रा है, कायनात की सबसे पहली वक़्त की सुल्तान, रूए ज़मीन के फ़क्र की बादशाह। और इनके बाद जो फ़क्र की बादशाही अता की गई, वो जनाब मौला अली अलैहिस्सलाम के खलीफा हजरत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह रज़ी अल्लाह अन्हु को अता फरमाई गई। और उनके बाद तीसरे सुल्तानुल फ़ुक़रा की बादशाही शहनशाह बगदाद मीरा मुहय्यिद्दीन सैयदुल औलिया ताजुल औलिया हजरत शेख सैयद अब्दुल कादिर जीलानी गीलानी अल हसनी वल हुसैनी हजूर पुरनूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह पाक ने सुल्तानुल फ़ुक़रा की शहनशाही अता फरमाई। उसके बाद आपके बेटे फरजंद अर्जुमंद हजरत शेख अब्दुल रज़ाक रहमतुल्लाह ताला अलैह को चौथा सुल्तानुल फ़ुक़रा अल्लाह पाक ने बनाया। और 5वां सुल्तानुल फ़ुक़रा रूए ज़मीन का हजरत हक बाहू फरमाते हैं अल्लाह ताला ने मुझ बाहू को बनाया। तो बाहू सुल्तान रूए ज़मीन के फ़क्र का बाताज बादशाह है।
ये सब हस्तियां बाताज बादशाह हैं। अव्वल हजरत सजिदा फातिमा ज़हरा, फिर ख्वाजा हसन बसरी, गौसे आजम, सैयद अब्दुल रज़ाक और सखी सुल्तान बाहू। और फरमाया 2 हस्तियां रुए ज़मीन पर आएंगी, तशरीफ लाएंगी, फैज़ बांटेंगी, उसके बाद क़यामत बर्पा होगी। वो मैं अपनी तकरीर के आखिर पर आपको उन दोनों हस्तियों का भी तारुफ करवा दूंगा, ताकि लोगों में इख्तलाफात ख़त्म हो जाएं। बाकी जो जिनको मानता है माने, हम किसी पर तनकीद और एतराज़ नहीं करते। लेकिन पूछा मुझ फ़कीर से तजुर्बा ये पूछा गया कि आप ये बताएं, हज़रत सखी सुल्तान बाहू का फैज़ इस वक्त किस हस्ती के पास है? तो दानिश्वर लोग होंगे जो पढ़ते हैं, रिसर्च करते हैं, तहकीक करते हैं। इस फ़कीर ने भी तहकीक के मैदान में कदम रखा और हमने अल्हम्दुलिल्लाह रूहानियत के अंदर भी जो राह सलूक है, इसके सफ़र पर हम भी गामज़न तालिब बने और हमने इस तालिब इल्मी के दौर में जो सीखा वो आज आपको बता देते हैं। हज़रत सखी सुल्तानुल आरफीन जो रूए ज़मीन के सुल्तानुल आरफीन भी हैं, सुल्तान बाहू को नबी करीम जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मजलिस खास में बुलाया है और सनद याफ्ता फ़कीर बनाया है और रूए ज़मीन की आरफों का बादशाह बनाया है। सुल्तानुल आरफीन, आरफों का बादशाह, ये भी मुकाम है। जो सुल्तानुल फुकारा तो वो हैं ही हैं, सुल्तानुल आरफीन भी फरमाया। और इतनी बड़ी हस्ती सुल्तान बाहू, सुल्तान कहते हैं बादशाह, बाहू कहते हैं बाखुदा, बादशाह बाहू। बादशाह बाहू इसलिए कहा जाता है कि सुल्तान बाहू को अल्लाह ने बादशाही अता फरमाई। अपनी इसमें मोहम्मद और इसमें अल्लाह ज़ात का जो राज सीना ब सीना चलता आ रहा था, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला गारे हीरा में। अब कोई कहता है गारे हीरा है ही नहीं, तो गारे हीरा के मैं कई दफ़ा बता चुका हूँ, गार मुकाम है, हीरा रोशनी है। जहां पर आपको मालिक का दर्शन मिल गया, अल्लाह का इसम मिल गया, समझो वो गारे हीरा है, वो रोशनी की जगह है। तो सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का वो हजूर के सीने का इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक वाला इल्म जो था, इसम जो था, मुसम्मा जो था, वो हजरत सुल्तान बाहू को सीना ब सीना मुंतकिल होता हुआ वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मौला अली ने, फिर गौसे पाक ने अता फरमाया। और हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने, आप हजरत ने अपनी 63 साल जिंदगी सबसे पहले तो सच्चे तालिब को तलाश करते रहे। कायनात में कौन सच्चा तालिब है जो आकर मुझसे जाती इल्म को हासिल करे? खुद फरमाते हैं कि मैं 30 साल मुर्शिद कामल की तलाश में रहा, अब उसके बाद मैं किसी तालिब सादक की तलाश में हूँ, कोई ऐसा मिल जाए जिसको मैं ये फैज़ अता कर दूँ। 30 साल की रियाजत जब आप मुर्शिद को ढूंढ रहे थे तो आपको हजरत बड़े पीरों के पास गए आप, जिनमें मशहूर ज़माना हजरत दम मीरा बहावर शेर कलंदर हैं, शाह जमाल साहब हैं लाहौर में, और हजरत हबीब शाह गढ़ महाराजा में, फिर हजरत अब्दुर्रहमान देलवी हैं दिल्ली शरीफ में। फिर वहां से जब मोहर लगी ना कादरियत की, ज़ारी मुर्शद की, तो फिर आपको हजूर नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बातन में, हजूर की कचहरी हर रोज लगती है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अहले बैत सहाबा औलिया के साथ मजलिस मोहम्मदी से जाते हैं, तो वहां पर सुल्तान बाहू को बुलाया गया और खुद नबी करीम ने उनको अपना बैत किया। और सुल्तान बाहू कहते हैं, जब मैंने अर्ज की या रसूलल्लाह मुझे बताएं हर सिलसिला, कोई चिश्ती है, कोई साबरी है, कोई नशाई है, कोई अपने सिलसिले का नाम है, हजूर मेरा नाम क्या है जो मुझे आपने बैत किया? तो फरमाया तू सरवरे दो आलम का बैत है तो तुझे सरवरी लक़ब अता किया गया, सिलसिला अता किया गया। और शेख अब्दुल कादिर जिलानी तुझे तलकीन और इरशाद फरमाएंगे तो तू कादरी बना, और ये तेरा सिलसिला क़यामत तक अब्दुल आबाद मानदे सूरज मानदे आफ्ताब महताब चमकता दमकता रहेगा और तेरे सिलसिले से जो वाबस्ता हो जाएगा। ये सुल्तान बाहू कहते हैं, मुझे नबी करीम ने अपनी मजलिस में बुलाकर फरमाया कि तुझसे जो तेरे सिलसिले में आ जाएगा, तेरे हल्का इरादत में यानी पीरी मरीदी में आ जाएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बाहू उसको इसमें अल्लाह ज़ात अता कर दिया जाएगा, उसका सीना मदीना बना दिया जाएगा, सीना और दिल इसमें अल्लाह ज़ात का हरम बना दिया जाएगा। अल्लाहु अकबर।
تو یہ ہے حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ جو 30 سال طالب کی تلاش میں مرشد کی تلاش میں رہے، پھر مرشد اعظم محمد مصطفیٰ نے بیعت فرما لیا۔ اس کے بعد فرماتے میں طالب کی تلاش میں رہا، لیکن افسوس مجھے کوئی ایسا طالب نہ ملا جو مجھ سے ذاتی علم حاصل کر سکے۔ علم کی بہت اقسام ہے، کوئی بندہ آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے، جنہیں 2 کتاباں بھی پڑھ لیندہ وہ کہتا ہے میرے تو بڑا فنے کھاں پیر کوئی نہیں، تو میرے تو بڑا عالم کوئی نہیں، جھوٹ مارتا ہے۔ علم تو ایک ایسا سمندر ہے کہ بحر الکاہل ہے، جس کا نہ کوئی کنارہ ہے، نہ کوئی سرا ہے، نہ گہرائی ہے، اس کو تو ناپنا ہی مشکل ہے۔ اور ویسے بھی سلطان بہو کہتے ہیں علم کی عین کہتی ہے کہ عین ذات الہی کا دیدار کر، لام کہتی ہے کہ اپنے آپ کو نفی کر لا کر دے، پھر آپ کو علم ملے گا، میم کہتی ہے کہ اپنے آپ کو محمد مصطفیٰ کے حوالے کر دے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور محمدی رنگ میں رنگ جا، یعنی تصور ہے اس میں محمد اپنے سینے پر، اپنے دل پر، اپنے ماتھے پہ نقش کر، تاکہ محمدی رنگ تجھے رنگ چڑھ جائے۔ اس کے بعد علم تجھ پر کھلے گا بھی، یہ علم نہیں، یہ علم آگے کھلے گا بھی۔ یہ علم نہیں ہوتا، بعض لوگ کہتے ہیں جی وہ فلاں بندہ بڑیاں کتاباں دے حوالے دیندہ اور کو بڑا علم ہے، یہ علم نہیں ہے، کیونکہ علم کبھی بھی فساد نہیں ڈالتا۔ علم جو ہوتا ہے وہ عین ذات الہی کا جو دیدار کر لیتے ہیں وہ خاموش ہو جاتا ہے۔ حضرت مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس بندے کو علم مکمل عطا کر دیا جائے اس کی زبان بند کر دی جاتی ہے، پھر وہ تنقید اور اعتراض نہیں کرتا۔ اور آج تو سوشل میڈیا بڑا پر ہے، ہر بندہ بابوں کے خلاف لگا ہوا ہے، صرف کیا اپنا کاروبار اور اپنا چینل چمکانے کے لیے، اپنی روٹی پانی سیدھا کرنے کے لیے وہ بابوں کے خلاف یہ چیزیں کر رہا ہے کہ چلو میرا کام چل، جبکہ اس کو بھی پتا ہے کہ دین اسلام کو فروغ دینے والے اولیاء اللہ تھے، اور آج بھی اولیاء اللہ ہے، اور قیامت تک کے لیے اولیاء اللہ صحیح معنوں میں حضور کا تصوف والا حقیقی اسلام لوگوں تک پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ بس کہہ دیتے جی بابیا نے کی کیتا، میرے بیان سنے پتا چل جائے گا، میں بھی بابا ہوں نا، مجھے بھی لوگ بابا ہی کہتے ہیں آج کے دور میں، تو بیان سن لیں میرے سارے، ہمارے پاس آ جائیں۔ جڑا والا کے اندر 2 مسجدیں 2 مدرسے بنائے ہیں، قرآن حدیث اور ترجمہ تفسیر حفظ و ناظرہ اور تصوف پر دن رات انشاءاللہ تعالی کام ہو رہا ہے۔ آ کر دیکھ لیں، یہی کرتے تھے ہمارے بڑے بزرگ بابے بھی یہی کرتے تھے، آج ہم بھی یہی کر رہے ہیں۔ لوگوں کو صحیح معنوں میں تصوف اور اسلام کی روشنی جو ہے یہ صوفیہ اور اولیاء اللہ نے عطا کی ہے۔ تو سلطان بہو کہتے ہیں کہ 30 سال طالب ڈھونڈتا رہا، طالب نہیں ملا، آخر آپ اس دنیا فانی سے پردہ فرما گئے۔ سلطان العارفین سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی کتابیں بند تھیں، وہ فارسی میں 100 کتابیں لکھی تھیں، بعض کہتے 140 لکھی تھی، چلو جتنی بھی تھی کتابیں بند تھیں، فارسی میں لکھی تھی، کسی کو فارسی آتی نہیں تھی۔ سلطان باہو نے اس میں محمد کا تصور، اس میں اللہ ذات کا تصور، مراقبہ، گیان، اس کے متعلق گہری گفتگو اپنی کتابوں میں فرمائی، لیکن لوگ بے خبر تھے، کسی کو نہیں پتا تھا کہ سلطان باہو کیا لکھ کر چلے گئے۔ 300 سال کے بعد سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ ایک ہستی برحق کو خواب کے اندر ملتے ہیں، زیارت عطا فرماتے ہیں۔ وہ ہستی کہاں سے ہے؟ ڈیرہ اسماعیل خان کلاچی شریف، حضرت فقیر نور محمد سروری قادری رحمۃ اللہ علیہ، جبکہ آپ اس وقت جوان تھے اور لاہور میں پنجاب کالج میں آپ سٹوڈنٹ تھے، پڑھ رہے تھے FA وغیرہ میں، اور آپ یہ دنیاوی تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ سخی سلطان العارفین کی کتاب ایک دن پڑھی اور ان سے محبت ہو گئی۔ یہ محبت ہونا اور بعد میں سلطان العارفین نے اپنے پاس بلا لینا، یہ سب وہ ازلی ابدی فیصلے تھے جو دنیا میں آ کر پورے ہونے تھے۔ یہ افضل والے دن کے سارے فیصلے ہوتے ہیں۔ سلطان باہو نے فرمایا فقیر نور محمد آجا میرے دربار عالیہ سلطان باہو پر۔ گھر بار چھوڑا، عشق باہو میں فقیر نور محمد سروری قادری دربار سلطان باہو چلے گئے۔ گھر والوں کو پتا چلا، وہ وہاں پر آئے، سمجھایا، آپ نے گھر والوں کی بات مانی کہ چلو چلے جاتے ہیں، واپس چلے گئے۔ پھر سلطان العارفین سلطان باہو خواب میں ملتے ہیں، فرمائے نور محمد آجا، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر میں تجھے وہ علم عطا کر دوں گا کہ رہتی دنیا تک لوگ تجھے سلام پیش کریں گے۔ اب فقیر نور محمد صاحب فرماتے ہیں بار بار سلطان باہو کا بلانا تھا،
बार बार उनकी ज़ियारत का होना था। और ये वैसे भी मैं बता रहा हूँ, ये अज़ल वाले दिन के फैसले होते हैं जो आज दुनिया में पूरे हो जाते हैं। फरमाते हैं सब कुछ छोड़ छाड़ कर मैं दरबार सुल्तान बाहू पर गया। मैंने जाकर बातन में देखा तो सुल्तान बाहू अपने फकर की गठरी लेकर जाने लगे थे। मैंने पूछा हुजूर मैं आ गया। फकीर नूर मोहम्मद साहब ने अर्ज की तो सखी सुल्तान बाहू ने वो फकर की गठरी जो थी ना, अपने इल्म की मिरास जो थी, वो इल्म अक्सीर, इल्म तकसीर था, दावत दमनोश था, दावतुल कबूर थी, दावत नूर था, दावत हजूर था, वो इल्म कीमिया था, वो इल्म अक्सीर था, वो इल्म तसव्वुर इस्म अल्लाह ज़ात था, वो मुर्शिद कामल की मोहब्बत का नॉलेज था, इल्म था। वो सारा गठरी में बांधा हुआ था और सुल्तान बाहू ने फकीर नूर मोहम्मद के कंधे पे रख दिया और सीने से सीना लगाकर फरमाया मेरे फकर का वारस आ गया। ये वाकया किताब हयात सरवरी में मौजूद है जो खुद फकीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी रहमतुल्लाह अलैह ने दर्ज फरमाया। और आपके बेटे हजूर किबला फकीर अब्दुल हमीद कामिल सरवरी कादरी जो इस नाचीज के मुर्शद करीम हैं, उन्होंने अपनी किताबों में इस वाकया को डिटेल के साथ लिखा। तो सुल्तान बाहू ने अपना सारा फैज जो था और इसमें मोहम्मद और इसमें अल्लाह जो था वो फकीर नूर मोहम्मद कुलाचवी को अता फरमा दिया। और फिर सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का फैज देना था, मोहर लगनी थी, आप वहीं के होकर रह गए और अपनी जिंदगी के 30 से 40 साल दरबार सुल्तान बाहू पर गुजार दिए और वहीं के होकर रह गए। और आपको फारसी आती थी, आपने क्या किया, सुल्तान बाहू की सारी किताबों को पढ़ते थे और खुद फरमाते हैं जब मैं कोई उसमें मर्तबा पढ़ता था ना, दिन को वो मर्तबा पढ़ता था, रात को वो मुझ पर वारद हो जाता था और मैं उस मर्तबे पर फायज हो जाता था, यानी वो मंजिल को पा लेता था। ये फकर की शान होती है। अल्लाह ताला जिस बंदे से राजी हो जाता है उसको फकर की सारी मनाजिलें अल्लाह अता फरमा देता है। फकीर नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने आपकी किताबों के तर्जमे शुरू कर दिए। नूरुल हुदा का तर्जमा, हक नुमा और अक्ल बेदार का तर्जमा। फिर आपने सोचा कि एक ही किताब का तर्जमा करूं, बड़ा वक्त लग जाएगा, क्यों ना मैं सारी किताबों का कोई निचोड़ निकालूं। सुल्तान बाहू कहना क्या चाहते हैं, लोगों को क्या समझाना चाहते हैं, अल्लाह का वली किस मिशन पर, किस मरकज पे लाना चाहता है। फकीर नूर मोहम्मद ने सारी किताबें पढ़ी, आखिर सुल्तान बाहू के नुक्ते को पा लिया कि हक बाहू बादशाह क्या लोगों को देना चाहते हैं, क्या समझाना, क्या फैज़ सुल्तानी देना चाहते हैं। तो उन्होंने अपने जिंदगी मुबारक में फकीर नूर मोहम्मद साहब ने एक किताब लिख दी उर्दू में, सुल्तान बाहू की किताबों का कहले तर्जमा लिख दिया, इरफान हिस्सा अव्वल और हिस्सा दोम, जो आज भी नेट पर मौजूद है। अगर आप तनकीद की जरा इन्हें उतार दें थोड़ी देर के लिए ना, ये सोच लें कि मैं किसी पर एतराज और तनकीद नहीं करूंगा, मैं फना फिल्ला फकीर हूं, क्योंकि फना फिल्ला बकाबिला किसी पर तनकीद नहीं करता, एतराज नहीं करता। थोड़ी देर के लिए सोच लें कि मैं फकीर हूं और उस किताब का मुतालिया करें, नहीं टाइम मिलता मेरे बयानात को सुन ले, वही इरफान ही बयान कर रहा हूं, तो आपको पता चल जाएगा कि सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का सारा इल्म जो है वो किताब इरफान के अंदर महफूज है। अगर आप तनकीद की है उतार कर पढ़ेंगे और अक्ल सलीम को हासिल करके पढ़ेंगे, अगर अल्लाह आपको हिदायत देगा तो इंशाअल्लाह आप उस किताब में फैज पाएंगे। सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के फिर किताबों का आपने लुब्बे लुबाब निकाला कि आप वज़ाइफ क्या बताना चाहते हैं लोगों को। फिर सुल्तान बाहू की किताबों से वज़ाइफ उठाए और फकीर नूर मोहम्मद ने किताब लिखी मखज़ानुल असरार व सुल्तानुल औराद, यानी छुपे हुए खजाने और खुदा के राज। उस किताब में आपने लिख दिया जो इरफान है, हिस्सा अव्वल और हिस्सा दोम। हिस्सा अव्वल में आपने तसव्वुर इसमें मोहम्मद और तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात के बारे में लिखा, और जो हिस्सा दोम है उसमें आपने दावतुल कबूर के बारे में लिखा कि कैसे आप अंबिया और औलिया से ज़ाहिर बातन में मिल सकते हैं। और मखज़ानुल असरार व सुल्तानुल औराद किताब के अंदर आपने लिखा दुरूद सलातुल कुबरा, वो दुरूद पाक जो फकीर नूर मोहम्मद को गौस पाक के घर से मिले। वो बगदाद शरीफ गए, उनके घर से जो वज़ाइफ उनके बेटों ने बताया कि ये हमारे पापा गौस आज़म रोज का ये दरूद पढ़ते थे। और सुल्तान बाहू ने भी किताबों में लिखा था, लेकिन वो मुकम्मल नहीं था, बस ये लिखा था दुरूद सलातुल कुबरा पढ़ते थे। तो फकीर नूर मोहम्मद सफर करके बगदाद शरीफ गए और वहां से फिर आप जो कलमी नुस्खे लेकर आए वो दुरूद सलातुल कुबरा है, दूसरा दुआए सैफी है, तीसरा दुरूद गौसिया है, कसीदा गौसिया है, चौथा कसीदा बाज़ अशहब है।
یہ قصیدے جو اوریجنل غوث پاک رحمتہ اللہ علیہ کے بیٹوں سے آپ نے اصل کاپیاں قلمی نسخے لے کر آئے اور اپنی کتاب مخزن الاسرار میں لکھا، اور ایک رسالہ روئی شریف بھی لکھا، اور یہ 5 خزانے لکھے، اور اس کے اندر 7 سلطانوں کا احوال بھی لکھا کہ 7 روئے زمین کے جو سلطان کا مرتبہ اور مقام کیا ہوگا۔ فقیر نور محمد صاحب نے یہ ڈیٹیل کے ساتھ لکھا۔ تو فقیر نور محمد صاحب رحمت اللہ علیہ نے سلطان باہو کے سارے علم کو سمیٹ لیا، اور حق باہو نے بھی سارا علم فقیر نور محمد صاحب کو دے دیا۔ فقیر نور محمد سلطان باہو کے علم کو لے کر کلاچی شریف پہنچے، ڈیرہ اسماعیل خان نوری دربار میں۔ وہاں پر آپ نے بیٹھ کر کتابوں کی تبلیغ کی، سلطان باہو کا مشن بتائے، لوگوں یہ تصور اسم محمد اور اسم اللہ ذات ہے جو سلطان باہو کا وہ راز تھا جو ان کے سینے میں تھا، میں فقیر نور محمد نے لوگوں کو بتا دیا، اے لوگوں آؤ اور اس راز کو حاصل کر لو۔ پھر آپ کے ساتھ آپ کے بیٹے رہتے تھے، حضور سلطان الفقراء حضرت فقیر عبدالحمید کامل سروری قادری رحمت اللہ، جنہوں نے ساری زندگی اپنے بابا فقیر نور محمد کی خدمت میں گزاری، خدمت کرتے رہے، ان کے تابع دار رہے، اور انہی کے ساتھ ساتھ رہے، ان کے مرید اور خلیفہ خاص بن کر۔ تو فقیر نور محمد صاحب رحمت اللہ علیہ کو پھر سلطان باہو کا جو اصلی فیض ملا تھا، وہ سلطان باہو کا سارا فیض جو ان کو مدینہ شریف سے نجف شریف، نجف سے بغداد، بغداد سے سلطان باہو سے پھر کلاچی شریف میں فقیر نور محمد صاحب سے ان کے بیٹے فقیر عبدالحمید سرکار میں وہ سارے کا سارا فیض باہو پہنچا۔ یہ میری ایک تحقیق ہے کہ فیض کی کڑی ایسے چلی ہے۔ باقی ان کی جو اولاد پاک ہے ان کو بھی ہمارا سلام ہے، ان کے پاس بھی بڑا فیض ہے، ان کے جہاں جہاں مرید اور خلفاء سلطان العارفین کے ہیں سب کو ہمارا سلام ہے، سب کے پاس سلطان باہو کا علم ہے۔ اس فقیر کی جو تحقیق اور جو ہم نے حاصل کیا آج اس علم کو، وہ سلطان باہو سے حاصل کیا، فقیر نور محمد صاحب سے، ان کے بیٹے فقیر عبدالحمید صاحب کے ساتھ میں نے 25 سال گزارے اور ان سے اس علم کو حاصل کیا۔ اور میں نے اس دوران کیا دیکھا جو سمجھا وہ میں آج آپ کو بتا دوں کہ اگر غوث پاک اور سلطان باہو کا اصلی فیض کہیں ملے گا نا تو آپ کو کلاچی شریف میں فقیر نور محمد صاحب، فقیر عبدالحمید سرکار، اور ان کے آج جو گدی نشین ہے، سجادہ نشین ہے، مسند نشین ہے، حضرت فقیر ہارون احمد سروری قادری، اور آگے ان کے بھتیجا ہیں حضرت سلطان الفقراء فقیر شاہ گل احمد سروری قادری جو فیض بانٹ رہے ہیں۔ اور انہی ہستیوں نے، کلاچی والوں نے اس فقیر کو محبوب پیر کا خطاب عطا کیا، فقیر عبدالحمید سرکار نے، اور وہ سلطان باہو کا جو فیض تھا، علم تھا، علم دعوت القبور تھا، وہ اس فقیر کو عطا فرمایا۔ جو وہ ولایت کی کڑی تھی وہ مجھ فقیر سائیں محبوب پیر تک جڑا والا شریف میں پہنچی، جہاں پر الحمدللہ آج ہزاروں لاکھوں دنیا ہماری مرید ہو رہی ہے اور اسی سروری قادری سلسلے کے فیض کو وہ حاصل کر رہی ہے جو حضرت فقیر عبدالحمید، فقیر نور محمد، سلطان باہو اور غوث پاک، پھر پنجتن پاک، پھر اللہ پاک، یہ ساری جو کڑی مجھ فقیر تک پہنچی۔ تو الحمدللہ یہ آج فیض اس کو عام کیا جا رہا ہے۔ سلطانی فیض اسم محمد کے حاصل کرنے کا، اسم اللہ ذات کے حاصل کرنے کا فیض اس فقیر سے کوئی پوچھے تو وہ کلاچی شریف میں ہے، وہ فقیر عبدالحمید سرکار رحمت اللہ علیہ کے پاس ہے۔ آپ کے والد محترم فقیر نور محمد صاحب کو سلطان باہو نے وہ علم عطا فرمایا۔ اور آخر پر میں اپنا بس بتانے لگا ہوں، باقی ہر ایک اپنا اپنا، جس کو دراصل جس کو جہاں پر جلوہ خدا نظر آتا ہے وہاں پر مرید ہو جاتا ہے۔ اب جس کو جہاں پہ کچھ نظر آیا اس نے تو کہا میرے لیے تو یہی سارا کچھ ہے۔ جو اس فقیر نے اس روحانی دنیا میں جا کر دیکھا تو فقیر نور محمد کو روئے زمین کا چھٹا سلطان دیکھا، کیونکہ سلطان باہو کے علم کو جو صحیح معنوں میں لوگوں کے آگے پیش کر سکا ہے وہ فقیر نور محمد سروری قادری ہے۔ فقیر نور محمد سروری قادری روئے زمین کے چھٹے سلطان الفقراء ہیں، اور 7ویں سلطان الفقراء میرے مرشد گرامی حضرت سلطان فقیر عبدالحمید کامل سروری قادری رحمت اللہ علیہ۔ یہ اس فقیر کا عقیدہ ہے، میں نے جو دیکھا وہ بتا دیا۔ آپ کا جو مرشد ہے وہ آپ کے لیے سلطان الفقراء ہے، آپ کو بھی مبارک ہو۔ سلطان الفقراء صفاتی بھی ہوتے ہیں، ذاتی بھی ہوتے ہیں۔ اب آپ ذاتی معنی، صفاتی معنی، یہ آپ کی مرضی ہے۔ جو جس کو بھی سلطان الفقراء دیکھتا ہے باطن کے اندر تو وہ اس کو صفاتی بھی دیکھ سکتا ہے، ذاتی بھی دیکھ سکتا ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر آپ کسی کے بھی مرید ہیں، آپ کے لیے آپ کا پیر جو ہے وقت کا سلطان الفقراء ہے۔
لیکن اس فقیر نے جو اپنی زندگی میں تجربہ کیا، کچھ دیکھا پرکھا اور مرشدوں کی خدمت کی، سیوا کی، اور جو مجھے پتا چلا وہ روئے زمین کے یہ 7 سلطان الفقراء ہیں جو روئے زمین کے بادشاہ ہیں، جن کی دعا اور توجہ سے کائنات کا کام چل رہا ہے۔ ان کی دعا اور توجہ سے اللہ تعالیٰ کائنات پہ رحمت فرماتا ہے، ان کے ہی قدموں کی برکت سے۔ تو سلطان العارفین سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کا فیض وہیں پر ہے جہاں پر اسم محمد اور اسم اللہ ذات ہے۔ اب دیکھیں اسم اللہ ذات کن کے پاس ہیں، تو ایسے ولیوں کے پاس آ جائیں جو آپ کو دل اسم اللہ ذات سے روشن کریں۔ حق باہو سچ باہو نے ارشاد فرمایا ہے، لوگوں جہاں پر اسم اللہ ذات ہوگا وہیں پر میں باہو سلطان ہوں گا۔ اب دیکھ لیں باہو سلطان کو کہاں پہ ڈھونڈنا ہے، جہاں پر آپ کو اسم اللہ ذات ملے۔ ہمیں کلاچی شریف سے ملا، بعد میں لوگوں کو ہم سے ملا، تو پھر جس کو جہاں سے ملا وہیں پر سلطان باہو کا فیض جاری و ساری ہے۔ اور یہ فیض ایسا ہے جو سمندر ٹھاٹھے مارتا ہوا ہے، یہ وہ فیض ہے۔ اللہ ہم سب کو یہ فیض سلطانی عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔